ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़या है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 23 अगस्त 2026 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून, अक़ल, सुनहरी मतन, करंथियों। मगर हमने ना दुनिया की रूह बल्कि वो रूह पाया जो खुदा की तरफ से है, ताकि उन बातों को जाने जो खुदा ने हमें अनायत की हैं। जवाबी मुतालिया कुलसियों। बस जिस तरह तुमने मसीह यस्सु खुदावंद को कबूल किया, उसी तरह उसमें चलते रहो और उसमें जड़ पकड़ते और तामीर होते जाओ, और जिस तरह तुमने तालीम पाई उसी तरह ईमान में मजबूत रहो और खूब शुक्रगुजारी किया करो। खबरदार कोई तुमको उस फलसफी और ला हासिल फरेब से शिकार न कर ले जो इंसानों की रवायत और दुनियावी इब्तदाई बातों के मुवाफिक हैं, ना कि मसीह के मुवाफिक, क्योंकि अलूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है, और तुम उसी में मामूर हो गए हो जो सारी हुकूमत और इख्तियार का सर है। दरसी वाज बाइबल में से फिलिपियों। वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यस्सु का था। इसलिए ऐ मेरे अजीजों, जिस तरह तुम हमेशा से फर्मा बरदारी करते आए हो, उसी तरह अब भी ना सिर्फ मेरी हाजिरी में बल्कि उससे बहुत ज़्यादा मेरी गैर हाजिरी में डरते और कांपते हुए अपनी निजात का काम करते जाओ, क्योंकि जो तुम्हें नियत और अमल दोनों को अपने नेक इरादा को अंजाम देने के लिए पैदा करता है, वो खुदा है। मत्ती। जब यस्सु हेरोदिस बादशाह के ज़माना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ। लूका। और वो लड़का बढ़ता और क़ुव्वत पाता गया और हिकमत से मामूर होता गया, और खुदा का फजल उस पर था। उसके माँ बाप हर बरस ईद फिसा को यरूशलेम जाया करते थे, और जब वो 12 बरस का हुआ तो वो ईद के दस्तूर के मुवाफिक यरूशलेम को गए। जब वो उन दिनों को पूरा करके लौटे तो वो लड़का यस्सु यरूशलेम में रह गया, और उसके माँ बाप को खबर न हुई। और 3 रोज के बाद ऐसा हुआ कि उन्होंने उसे हैकल में उस्तादों के बीच में बैठे उनकी सुनते और उनसे सवाल करते हुए पाया, और जितने उसकी सुन रहे थे उसकी समझ और उसके जवाबों से दंग थे। और यीशु हिकमत और कद्दोकामत में और खुदा की और इंसान की मकबूलियत में तरक्की करता गया। मत्ती। जब यीशु अपने 12 शागिर्दों को हुक्म दे चुका तो ऐसा हुआ कि वहां से चला गया ताकि उनके शहरों में तालीम दे और मुनादी करे। मत्ती। उस वक्त लोग उसके पास एक अंधे गूंगे को लाए जिसमें बदरू थी। उसने उसे अच्छा कर दिया, चुनाचे वो गूंगा बोलने और देखने लगा, और सारी भीड़ हैरान होकर कहने लगी, क्या ये इब्ने दाऊद है? फरीसियों ने सुनकर कहा, क्या ये बदरूहों के सरदार बिलजबूल की मदद के बगैर बदरूहों को नहीं निकालता? उसने उनके ख्यालों को जानकर उनसे कहा, जिस बादशाही में फूट पड़ती है वो वीरान हो जाती है, और जिस शहर या घर में फूट पड़ेगी वो कायम न रहेगा। और अगर शैतान ही ने शैतान को निकाला तो वो आप अपना मुखालिफ हो गया, फिर उसकी बादशाही क्यों कर कायम रहेगी? और अगर मैं बिलजबूल की मदद से बदरूहों को निकालता हूँ तो तुम्हारे बेटे किसकी मदद से निकालते हैं? बस वही तुम्हारे मुंसिफ होंगे। लेकिन अगर मैं खुदा की रूह की मदद से रूहें निकालता हूँ तो खुदा की बादशाही तुम्हारे पास आ पहुंची। लूका। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि वो और उसके शागिर्द कश्ती में सवार हुए, और उसने उनसे कहा कि आओ झील के पार चलें। फिर वो असीनियों के इलाका में जा पहुंचे जो उस पार गलील के सामने है। जब वो किनारे पर उतरा तो उस शहर का एक मर्द उसे मिला जिसमें बदरूहें थीं
और उसने बड़ी मुद्दत से कपड़े न पहने थे, और वो घर में नहीं बल्कि कब्रों में रहा करता था। वो यीशु को देखकर चिल्लाया और उसके आगे गिरकर बुलंद आवाज से कहने लगा, ऐ यीशु, खुदा ताला के बेटे, मुझे तुझसे क्या काम? मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि मुझे अजाब में ना डाल। क्योंकि वो उस नापाक रूह को हुक्म देता था कि इस आदमी में से निकल जा, इसलिए कि उसने उसको अक्सर पकड़ा था, और हर चंद लोग उसे जंजीरों और बेड़ियों से जकड़कर काबू में रखते थे, तो भी वो जंजीरों को तोड़ डालता था, और बदरू उसको बियाबान में भगाए फिरती थी। यीशु ने उससे पूछा, तेरा क्या नाम है? उसने कहा, लश्कर, क्योंकि उसमें बहुत सी बदरूहें थीं। और वो उसकी मिन्नत करने लगी कि हमें अथाह घड़े में जाने का हुक्म ना दे। वहां पहाड़ पर सूअरों का एक बड़ा गौल चल रहा था। उन्होंने उसकी मिन्नत की कि हमें उनके अंदर जाने दे। उसने उन्हें जाने दिया, और बदरूहें उस आदमी में से निकलकर सूअरों के अंदर गईं, और गौल कड़ाड़े पर से झपटकर झील में जा पड़ा और डूब मरा। ये माजरा देखकर चराने वाले भागे और जाकर शहर और देहात में खबर दी। लोग उस माजरे को देखने को निकले, और यीशु के पास आकर उस आदमी को जिसमें से बदरूहें निकली थीं, कपड़े पहने और होश में यीशु के पांव के पास बैठे पाया, और डर गए। रोमियो। बस अब जो मसीह यीशु में है, उन पर सजा का हुक्म नहीं, जो जिस्म के मुताबिक नहीं बल्कि रूह के मुताबिक चलते हैं। क्योंकि जिंदगी के रूह की शरीयत ने मसीह यीशु में मुझे गुनाह और मौत की शरीयत से आज़ाद कर दिया, इसलिए कि जो काम शरीयत जिस्म के सबब से कमज़ोर होकर ना कर सकी, वो खुदा ने किया, यानी उसने अपने बेटे को गुनाह आलूद जिस्म की सूरत में और गुनाह की कुर्बानी के लिए भेजकर जिस्म में गुनाह की सज़ा का हुक्म दिया, ताकि शरीयत का तकाजा हम में पूरा हो, जो जिस्म के मुताबिक नहीं बल्कि रूह के मुताबिक चलते हैं। क्योंकि जो जिस्मानी है वो जिस्मानी बातों के ख्याल में रहते हैं, लेकिन जो रूहानी है वो रूहानी बातों के ख्याल में रहते हैं। और जिस्मानी नियत मौत है, मगर रूहानी नियत जिंदगी और इत्मीनान है। इसलिए कि जिस्मानी नियत खुदा की दुश्मनी है, क्योंकि ना तो खुदा की शरीयत के ताबे है और ना हो सकती है। लेकिन अगर उसी का रूह तुम्हें बसा हुआ है, जिसने यीशु को मुर्दों में से जिलाया, तो जिसने मसीह यीशु को मुर्दों में से जिलाया, वो तुम्हारे फानी बदनों को भी अपने उस रूह के वसीला जिंदा करेगा जो तुम में बसा हुआ है। इसलिए कि जितने खुदा की रूह की हिदायत से चलते हैं, वही खुदा के बेटे हैं। क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो, बल्कि लयपालक होने की रूह मिली, जिससे हम अब्बा यानी ए बाप कहकर पुकारते हैं। रूह खुद हमारी रूह के साथ मिलकर गवाही देता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं, और अगर फर्जंद हैं तो वारिस भी हैं, यानी खुदा के वारिस और मसीह के हम मेरास। अब मैं मेरी बेकर एडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। अक्ल, वाहिद मैं या हम, वाहिद रूह, हस्ती, इलाही असूल, असल, जिंदगी, हक, मोहब्बत, खुदाए वाहिद, वो नहीं जो इंसान में है, बल्कि इलाही असूल या खुदा, इंसान जिसका मुकम्मल और कामिल इजहार है। लामहदूद अक्ल खालिक है, और तख्लीक इस अक्ल से निकलने वाली लामहदूद शबी या ख्याल है। अगर अक्ल तमाम चीज़ों का बातिन और ज़ाहिर है, तो फिर सब कुछ अक्ल ही है, और ये तारीफ साइंसी है। हस्ती की साइंस इंसान को कामिल ज़ाहिर करती है, हत्ता कि जैसा कि बाप कामिल है, क्योंकि रूहानी इंसान की जान या अक्ल खुदा है, जो तमाम तर मखलूक़ात का इलाही असूल है, और ये इसलिए कि इस हकीकी इंसान पर फ़हम की बजाय रूह की हुक्मरानी होती है, यानी शरीयत की रूह की, ना कि नाम नहाद मादे के कवानीन की। रूह की कायनात इलाही असूल या ज़िंदगी की तख्लीक की क़ुव्वत की अक्कासी करती है, जो अक़ल की कसीर अशकाल को दोबारा जन्म देती
اور مشترکہ تصور یعنی انسان کے اجماع پر حکمرانی کرتی ہے۔ درخت اور جڑی بوٹی خود کی کسی افزائشی قوت کی وجہ سے پھل پیدا نہیں کرتے، بلکہ عقل کی وجہ سے، جس میں سب کچھ شامل ہوتا ہے۔ ایک مادی دنیا فانی عقل اور انسان ایک خالق کے معنی پیش کرتے ہیں۔ سائنسی الہی تخلیق فانی عقل اور کائنات کو خدا کی تخلیق کردہ ظاہر کرتی ہے۔ لامتناہی عقل ابدیت کے ذہنی مالیکیول کی طرف سے سب کو خلق کرتی اور ان پر حکومت کرتی ہے۔ سب کا یہ الہی اصول اس کی تخلیق کی پوری سائنس اور آرٹ اور انسان اور کائنات کی لافانیت کو ظاہر کرتا ہے۔ تخلیق ہمیشہ سے ظاہر ہو رہی ہے اور اسے اپنے لازوال ذرائع کی فطرت کے باعث ظاہر ہونا جاری رکھنا چاہیے۔ بشری فہم اس ظہور کو الٹ کر دیتا ہے اور خیالات کو مادی کہتا ہے، لہٰذا غلط تشریح کے ساتھ الہی خیال انسانی یا مادی عقیدے کے معیار تک گرتا دکھائی دیتا ہے، جسے مادی انسان کہا جاتا ہے، لیکن بیج اس کے اندر ہی ہے، محض ایسے ہی جیسے الہی عقل سب کچھ ہے اور سب کچھ پیدا کرتی ہے، جیسے عقل کثیر کرنے والی ہے اور عقل کا لامتناہی خیال انسان اور کائنات پیداوار ہے۔ واحد ذہانت یا سوچ کا مواد ایک بیج یا ایک پھول خدا ہے جو اس کا خالق ہے۔ عقل سب کی روح ہے۔ عقل وہ زندگی، سچائی اور محبت ہے جو سب پر حکومت کرتی ہے۔ جھوٹے اور خود پسندانہ خیالات نے گناہ گاروں کو یہ سوچ دی ہے کہ وہ ایسی چیز پیدا کر سکتے ہیں جو خدا نہیں کر سکتا، یعنی وہ الہی عقل کے سائے اور شبیہ کی اصل فطرت کے نام پر قبضہ کرتے ہوئے خدا کی شبیہ پر گناہ گار بشر ہیں۔ یہ فہم کہ انا عقل ہے اور یہ کہ ماں سوائے ایک عقل یا ذہانت کے اور کچھ نہیں، فانی حس کی غلطیوں کو تباہ کرنے اور فانی حس کی سچائی کی فراہمی کے لیے ایک دم شروع ہو جاتا ہے۔ یہ فہم بدن کو ہم آہنگ بناتا ہے، یہ اعصاب، ہڈیوں، دماغ وغیرہ کو غلام بناتا ہے، نہ کہ مالک بناتا ہے۔ اگر انسان پر الہی عقل کے قانون کی حکمرانی ہوتی ہے تو اس کا بدن ہمیشہ کی زندگی اور سچائی اور محبت کے سپرد ہے۔ حقیقی انسان کا ہر عمل الہی فہم کی نگرانی میں ہے۔ انسانی سوچ قتل کرنے یا علاج کرنے کی کوئی قوت نہیں رکھتی اور اس کا خدا کے بشر پر کوئی قابو نہیں ہے۔ الہی عقل جس نے انسان کو بنایا خود کی صورت اور شبیہ کو قائم رکھتی ہے۔ انسانی عقل خدا کی مخالف ہے اور اسے ملتوی ہونا چاہیے، جیسا کہ مقدس پولس واضح کرتا ہے۔ وہ سب جو در حقیقت موجود ہے وہ الہی عقل اور اس کا خیال ہے، اور اس عقل میں تمام ہستی ہم آہنگ اور ابدی پائی جاتی ہے۔ سیدھا اور تنگ راستہ اس حقیقت کو دیکھنا اور تسلیم کرنا، اس طاقت کو ماننا اور سچائی کی رہنمائی پر چلنا ہے۔ برے خیالات اور ارادے کسی شخص کے ایمان کی اجازت سے زیادہ آگے نہیں جاتے اور نہ زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں۔ اگر فضیلت اور سچائی مضبوط دفاع قائم کریں تو برے خیالات، شہوت اور بدخواہی پر مبنی مقاصد آگے نہیں بڑھ سکتے اور منتشر ہونے والے زردانوں کی مانند ایک انسانی ذہن سے دوسرے میں غیر متوقع مسکن کی تلاش میں نہیں رہتے۔ جب خدا ازلی فہم جو سب باتیں سمجھتا ہے انسان پر حکومت کرتا ہے تو انسان جانتا ہے کہ خدا کے لیے سب کچھ ممکن ہے۔ اس زندہ سچائی کو جاننے کا واحد راستہ جو بیمار کو شفا دیتی ہے الہی فہم کی سائنس میں پایا جاتا ہے، کیونکہ یہ مسیح یسوع کے وسیلہ سے سکھائی گئی اور ظاہر ہوئی۔ عقل ہی سب سے بڑا خالق ہے اور ایسی کوئی طاقت نہیں ہے جو عقل سے اخذ نہ کی گئی ہو۔ اگر عقل تاریخی طور پر پہلے تھی، طاقت کے اعتبار سے بھی پہلے ہے، ابدیت کے لحاظ سے بھی پہلے ہے، تو اس کے پاک نام کے موافق عقل کو جلال، عزت، اقتدار اور طاقت دیں۔ کمتر یا غیر روحانی شفائیت طریقہ کار عقل اور دوائی کو یکجا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن یہ دونوں سائنسی طور پر یکجا نہیں ہوں گے۔ ہم ان دونوں کے ساتھ ایسا کیوں کرنا چاہیں گے جبکہ اس میں کوئی اچھائی نہیں نکلے گی؟
اگر عقل سب سے پہلے اور برتر ہے تو آئیے ہم عقل پر انحصار کرتے ہیں، جسے نچلی طاقتوں کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہرگز نہیں ہے، چاہے یہ نام نہاد طاقتیں حقیقی ہوں۔ انسان اپنے خالق کی حکمرانی میں کسی اور عقل کی تابعداری نہ کرتے ہوئے، کسی مبشر کے اس بیان پر قائم رہتے ہوئے کہ سب چیزیں اس خدا کے کلام کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں اور جو کچھ پیدا ہوا اس میں سے کوئی چیز اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی، وہ گناہ، بیماری اور موت پر فتح پا سکتا ہے۔ جب بشر اس فہم کو ترک کر دیتے ہیں کہ عقل ایک سے زیادہ ہے، خدا ایک سے زیادہ ہے، تو انسان خدا کی شبیہ میں سامنے آئے گا، اور یہ ابدی انسان اس شبیہ میں کوئی مادی عنصر شامل نہیں کرے گا۔ بطور مادہ نظریاتی زندگی کی بنیاد وجودیت کی غلط فہمی سمجھی گئی ہے، یعنی انسان کا وہ روحانی اور الہی اصول جو انسانی سوچ پر نازل ہوتا ہے اور اسے وہاں لے جاتا ہے جہاں چھوٹا بچہ تھا، جبکہ جدید پرانے خیال کی پیدائش پر ہستی کے روحانی فہم اور وہاں تک جسے زندگی میں شامل کیا گیا ہو۔ ایک خدا، ایک عقل کو ماننا اس قوت کو عیاں کرتا ہے جو بیمار کو شفا دیتی اور کلام کے ان اقوال کو پورا کرتی ہے: میں خداوند تیرا شافی ہوں اور مجھے فدیہ مل گیا ہے۔ جب الہی احکامات کو سمجھ لیا جاتا ہے تو وہ شراکت کی اس بنیاد کو عیاں کرتے ہیں جس میں ایک عقل دوسری کے ساتھ جنگ نہیں کرتی، بلکہ سب میں ایک روح خدا، ایک ذہین وسیلہ ہوتا ہے جو کلام کے اس حکم سے مطابقت رکھتا ہے کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح کا تھا۔ انسان اور اس کا خالق الہی سائنس میں باہمی شراکت رکھتے ہیں اور حقیقی شعور صرف خدا کی باتوں سے ہی پہچانا جاتا ہے۔ اب میں میری بیکر اے ڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔